नाज़रीन, प्रोग्राम कैरियर गाइडेंस के साथ मैं हूं आपका मेजबान AK मेमन। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि हमारे इस प्रोग्राम में हम मदऊ करते हैं एक ऐसी ही प्रोमिनेंट और मारूफ शख्सियत को जो कि अपने कैरियर के हवाले से अपना एक मुमताज मुकाम रखती हैं। नाज़रीन, इससे कबल हमने मेडिकल पे गुफ्तगू की थी और प्रोफेसर मसूद हमीद साहब जो कि वाइस चांसलर डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी थे, उन्होंने हमें उन नौजवानों के लिए और उनके पेरेंट्स के लिए हमें रहनुमाई फरमाई थी और उन्होंने बताया था कि किस तरीके से मेडिकल फील्ड में दाखिल हुआ जाता है। लेकिन नाज़रीन, इंसान के ज़हनी अमराज यकीनन एक ऐसी परेशान कुन एक डिजीज होती है जिसके लिए हमें जरूरत पड़ती है साइकेट्रिस्ट की, और इस हवाले से कि वो तमाम मेडिकल्स के डॉक्टर्स जो कि इस फील्ड पर आना चाहते हैं, किस तरह से साइकेट्रिस्ट बनना चाहते हैं, आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं एक ऐसे ही मारूफ और मुमताज साइकेट्रिस्ट मोहतरम जनाब डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब। आइए हम उनसे जानते हैं कि अगर किसी ने अपनी फील्ड साइकेट्रिस्ट को ज्वाइन करना हो तो इस फील्ड को वो कैसे ज्वाइन कर सकता है। आइए सबसे पहले आपकी मुलाकात करते हैं। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब, आप स्टूडियो में तशरीफ लाए और मेडिकल एक बड़ा वसी एक सब्जेक्ट है और इस पे बहुत सारी फील्ड्स हैं और बहुत सारी स्पेशलिटीज होती हैं। हमने चूंकि मेडिकल पे ऑलरेडी एक प्रोग्राम कर चुके हैं, लेकिन हमें बहुत सारे ऐसे फीडबैक्स मिले, ईमेल्स हमें मिले और उसमें कहा गया कि जी साइकेट्री जो फील्ड है उसको आप कवर करें। हमारे यहाँ नौजवान डॉक्टर्स जब एज ए साइकेट्रिस्ट फील्ड में जाना चाहते हैं तो उनको बड़ी रहनुमाई की जरूरत होती है। आप सबसे पहले इरशाद फरमाइएगा कि ये साइकेट्री है क्या बुनियादी तौर पर? साइकेट्री, जिसको हम उर्दू में ये कहें कि नफ्सियात की जो है बीमारियों का डॉक्टर, जी जी, ये हम कह सकते हैं। सही। और ये जो साइकेट्रिस्ट है ये MBBS करने के बाद जो है वो डॉक्टर जो होता है MBBS करने के बाद और हाउस जॉब करने के बाद अगर वो फैसला करता है कि मुझे साइकेट्रिस्ट बनना है तो जो बन जाता है उसको हम साइकेट्रिस्ट कहते हैं। मतलब उसका कैरियर जो है आफ्टर MBBS के बाद हाउस जॉब करना लाजमी होता है और उस पर्टिकुलर फील्ड में नहीं, वो उसकी मर्जी है कि हाउस जॉब किस में करे, मेडिसिन, सर्जरी, साइकेट्री, फीड्स, जिसमें भी करे। ठीक है। जो उसके बाद जो डॉक्टर होता है वो डिसाइड करता है कि आया मुझे इस स्पेशलिटी में जाना है, एंड देन द थिंग्स स्टार्ट। अच्छा, बीइंग अ साइकेट्रिस्ट, जाहिर सी बात है अल्हम्दुलिल्लाह आपने बड़े डॉक्टर्स आपके साथ काम करते होंगे, आप खुद भी माशाल्लाह बड़े मकबूल साइकेट्रिस्ट हैं। कहा यह जाता है डॉक्टर साहब कि एक तो होता है साइकेट्रिस्ट और एक होता है साइकोलॉजिस्ट। हम चूंकि लेमैन लोग हैं, हमें इस बात का इल्म नहीं होता, क्या डिफरेंस इन दोनों में? देखें, जो साइकोलॉजिस्ट होता है वो तो उसके लिए है कि भाई वो इंटर करे, आर्ट्स में करे या साइंस में करे, जिसमें भी करे, उसके बाद वो BA बैचलर्स करे, उसमें साइकोलॉजी सब्जेक्ट ले ले, लेटर ऑन वो मास्टर्स करे साइकोलॉजी में या MPhil करे या PhD करे, मतलब आर्ट्स से रिलेटेड हो या किसी भी। ठीक है। टू बिकम अ साइकेट्रिस्ट वन हैज टू डू MBBS, उसके बाद हाउस जॉब करे, उसके बाद द थिंग स्टार्ट टू बिकम अ साइकेट्रिस्ट। अच्छा डॉक्टर साहब, होता यह है कि साइकेट्रिस्ट हमारे यहाँ पर, खासतौर पर पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर पीडियाट्रिक साइकेट्रिस्ट की बड़ी कमी है, तो क्या यहाँ जरूरत नहीं है पीडियाट्रिक साइकेट्रिस्ट? देखें, साइकेट्रिस्ट जो है पाकिस्तान में राउंड अबाउट 350 होंगे। अच्छा। एट प्रेजेंट। तो उस हिसाब से अगर आप मैथमेटिक्स करें तो समझे कि 5 लाख 6 लाख पर एक साइकेट्रिस्ट है। अच्छा, तो बड़ी पीडियाट्रिक जी बिल्कुल। पीडियाट्रिक साइकेट्री तो व्हेन यू बिकम साइकेट्रिस्ट देन इट्स अ सुपर स्पेशलिटी। उसके बाद आप पीडियाट्रिक साइकेट्री में जा सकते हैं, मतलब बच्चों की साइकेट्री में। जेरेटिक साइकेट्री है, बूढ़ों की साइकेट्री है। अच्छा, इसमें जो ओल्ड एज हमारे बुजुर्ग होते हैं। फॉरेंसिक साइकेट्री है, जो मतलब क्राइम के मुतालिक चीजें होती हैं। तो मतलब है कि ये तो फील्ड खाली पड़ी है पाकिस्तान में, इसमें तो बहुत ज्यादा गुंजाइश है। पीट साइकेट्री इटसेल्फ में इतनी गुंजाइश है कि भाई पाकिस्तान में आप देखें कि जो बड़े शहर हैं, कराची है, लाहौर है, पेशावर है, कोयटा है, हैदराबाद है, फैसलाबाद है या रावलपिंडी है, वहां आपको बिल्कुल मिल जाएंगे मतलब साइकेट्रिस्ट। लेकिन मगर उसके बाद आप देखें पेरिफेरीज में जाएं, मिसाल के तौर पर अगर आप पंजाब के जो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, सिंध है, फ्रंटियर है या बलूचिस्तान, फाटा या दूसरे इलाके, आपको बहुत कम नजर आएंगे। सही जी। नाज़रीन इकराम, हमारे साथ तशरीफ फरमा है मुल्क के मारूफ और मुमताज साइकेट्रिस्ट डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब। हम उनसे जानेंगे कि वो नौजवान डॉक्टर्स जब या उनके पेरेंट्स जो कि अपने बच्चों को मेडिकल की इस फील्ड साइकेट्रिस्ट की तरफ ले जाना चाहते हैं, इसमें क्या स्कोप है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर बन गया, आपकी साइकेट्रिस्ट जो डिपार्टमेंट है उसको भी उसने ज्वाइन कर लिया, आप क्या समझते हैं कि फर्दर इसमें क्या स्कोप है, किस तरीके से ये आगे अपनी फेलोशिप करता जाता है? देखें,
پہلے تو MBBS کی، اس کے بعد ہاؤس جاب کرنا لازمن ہے. وہ آپ نے بتایا. میں اسٹریسلی کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. اچھا. کہ ہاؤس جاب کر لیں، اس کے بعد جو ہے اگر وہ مائنڈ بناتا ہے ڈاکٹر صاحب کے، میل یا فیمیل ڈاکٹر جو بھی ہے، کہ بھائی مجھے جانا ہے سائکیٹری میں، تو پھر یہاں کالج آف فزیشین ہے. اچھا. فزیشین اینڈ سرجن. کالج اس میں ممبرشپ ہوتی ہے اور فیلوشپ ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. اس میں وہ ایڈمیشن لیتا ہے. اس کے سال میں جو ہے مختلف JPMC ہے یا مختلف کسی بھی ادارے سے ریکگنائز آپ کا ادارہ ریکگنائزڈ ہے، جو کالج آف فزیشین کی طرف سے اس کا ورڈ ریکگنائز ہے، اس میں ایڈمیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے. پھر وہ اس کی اٹیچمنٹ ہوتی ہے 2 سال یا 3 سال اس وارڈ سے. پھر وہ اٹیچمنٹ اس کی ہوتی ہے 3 سال وہ کام کرتا ہے پروفیسر کے انڈر میں، نیورو میڈیسن میں بھی کام کرتا ہے، میڈیسن میں بھی کام کرتا ہے، میجر اس کا سائکیٹری میں کام کرتا ہے. اس کے بعد اس کا ایگزامس ہوتے ہیں. صحیح. دین پیشنٹ وہ جو ڈاکٹر صاحب ہوتا ہے وہ تھیوری اینڈ دین وائوا آفٹر 3 ایئرس، ٹھیک ہے نا. مینڈیٹری ہے 3 سال. مطلب یہ ٹوٹل ڈیوریشن جو ہے 3 ایئرس آفٹر ہاؤس جاب، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد جو ہے وہ پاس کرتا ہے. دین پارٹ 1 میں 3 ہوتے ہیں. FCPS اگر کرتا ہے تو 1 2 3، ٹھیک ہے نا، ماڈیولز ہوتے ہیں. وہ تینوں پاس کرنے کے بعد راؤنڈ اباؤٹ اس کو 5-6 سال لگ جاتے ہیں آفٹر MBBS ٹو بیکم اے فیلو. صحیح. اسی طرح اگر وہ MCPS کرتا ہے تو اس کو جو ہے 4 سال 3 سے 4 سال لگ جاتے ہیں. صحیح. جی ناظرین، ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب معروف اور ممتاز سائیکیٹرسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، اب ہم تھوڑا سا آپ کے بارے میں جاننا چاہیں گے. کیا اس کے لیے کوئی اسپیسیفک رجحان ہوتا ہے؟ آپ کا بھی رجحان تھا، کیونکہ اس وقت جو نوجوان ڈاکٹر آپ کو دیکھ رہے ہوں گے تو وہ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر خواجہ صاحب بھی، یا آپ سڈنلی آئے تھے یا آپ نے سوچا تھا کہ جی آپ نے سائیکیٹرسٹ بننا ہے؟ میں نے لیاقت میڈیکل کالج سے جو ہے، ابھی تو یونیورسٹی بن گئی ہے، اس زمانے میں کالج تھی، وہاں سے میں نے MBBS کیا. تو 3rd ایئر میں جب ہماری پوسٹنگ ہوئی تھی سر کوستی انسٹیٹیوٹ آف سائیکیٹری، جس کو حرف عام گدو بندر بولتے ہیں، گدو بندر جی. تو وہاں 3rd ایئر MBBS 4th ایئر فائنل ایئر میں ہماری پوسٹنگ ہوتی ہے. تو جب میں وہاں گیا تو میری رجحان اس طرف ہوا کہ یہاں فیلڈ ٹوٹل خالی پڑی ہے. اور جب میں LMC میں جب میں نے ایڈمیشن لی تھی تو ہمارے پرنسپل زمانے میں علمانی صاحب تھے. اچھا، پروفیسر علمانی صاحب. انہوں نے کہا تھا کہ بھائی اگر آپ اوپر آئیں گے تو کوئی مقابلہ نہیں، خالی ہے. وین یو آر ان ٹاپ تو خالی چیز ہے. مطلب علمانی صاحب نے آپ کو سپورٹ کیا اور انہوں نے آپ کو گائیڈنس دی. فرسٹ ڈے پر جو میڈیکل کالج میں لیکچر دیتے ہیں نا پروفیسر انٹروڈکشن میں، یہ بات مجھے بڑی اسٹرائک تھی کہ ان کی بات. اور اس کے بعد جب میں 3rd ایئر میں جب میں گیا، وہاں حیدر علی قاضی پروفیسر تھے، ڈاکٹر قاضی، ویری کائنڈ مین. ابھی بھی وہ ماشاءاللہ زندہ ہیں اور صحت یاب ہیں. ان کی وائف میڈم ناصرہ، وہ ہمارے اینیٹومی پڑھاتی تھی. تو میرا رجحان اس طرف چلا گیا. تو پھر میں نے کہا کہ فیلڈ بھی خالی پڑی ہے اور نو بڈی از گوئنگ ان دس فیلڈ، سو آئی مسٹ گو فار دیٹ فیلڈ. ڈاکٹر صاحب، آپ کو تو جیسے ڈاکٹر علمانی صاحب نے گائیڈ کیا، آج آپ دوسروں کو گائیڈ کریں. یہ سرکل دنیا میں اسی طریقے سے چلتا رہتا ہے کہ آج آپ ان نوجوانوں کو گائیڈ کریں کہ جی اس میں بڑا اسکوپ ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ میل سائیکیٹرسٹ تو ہمیں بڑے مل جاتے ہیں، مطلب جو پروفیسر لیولز کے ہوتے ہیں یا جو فیلوشپ کے ہوتے ہیں. فیمیل کے ہمارے اس ملک میں جو ہے سائیکیٹرسٹ کی بڑی کمی ہے. بہت زیادہ اس کی گنجائش ہے. ہماری ان بچیوں کو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ بالکل، جو فیمیل ڈاکٹرز ہیں ان کو میں سجیسٹ کروں گا کہ دے مسٹ گو فار دیٹ فیلڈ، کیونکہ فیلڈ ٹوٹل خالی پڑی ہے. دیکھیں نا، سائیکیٹرسٹ ابھی 350 ہیں، اس میں سے زیادہ فیمیل سارے پاکستان میں سائیکیٹرسٹ 20-25 سے زیادہ نہیں ہوں گی یا 30 سے زیادہ نہیں ہوں گی. بڑی گنجائش ہے. پیڈیاٹرک سائیکیٹری خالی ہے، سائیکیٹری اٹ سیلف خالی ہے، جیریٹک سائیکیٹری خالی ہے. بہت زیادہ گنجائش ہے، بہت زیادہ گنجائش. فیمیل، اچھا کہتے ہیں کہ فیمیل سائیکیٹرسٹ جو ہے نا تھوڑی سی، ویسے تو سارے ہی سائیکیٹرسٹ ہم نے